अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इन फोकस, मैं हूं फहद हुसैन। एक इम्पॉर्टेंट डिबेट है जो पिछले चंद दिनों से पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे चल रही है और अब जाहिर बात है मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी आ रही है। आज हम उस डिबेट से कुछ सीखने की कोशिश करेंगे। मामला कुछ यूं है कि खवातीन सहाफ़ी, नाज़रीन मैं पहले ये कहना चाहूँगा कि हमारी जो जर्नलिस्ट हैं, विमेन जर्नलिस्ट, जितना स्ट्रेसफुल माहौल में वो काम करती हैं, ये मैं सोच भी नहीं सकता कि हमारे जो मेल जर्नलिस्ट हैं वो किसी भी तरीके से अपना मुवाजना कर पाएँ। बिल्कुल गलत है। बहुत सारे मेरे जो कॉलीग्स हैं वो उनको शायद इस बात का एहसास ना हो, लेकिन इसमें कोई शक ही नहीं है कि जिस तरह की जो प्रेशर्स हैं, जो दबाव है, जो ट्रोलिंग है, जो खवातीन के साथ होती है और उसका जो जिस तरीके से वो अफेक्ट करता है उन्हें, यानी ये हम सोच भी नहीं सकते। तो वो तमाम वो खवातीन जो पाकिस्तान में मीडिया में काम कर रही हैं, चाहे वो कैमरे के सामने हो या कैमरे के पीछे काम कर रही हो, न्यूज रूम्स में हो या फील्ड में हो, जहां भी हो, उनको जितना क्रेडिट दिया जाए कम है, क्योंकि ये एक नया फ्रंटियर है और इसमें खवातीन ने आके वाकई में जो अपना जो जगह बनाई है और अपना इम्पैक्ट क्रिएट किया। अब ये जो प्राइस है कि आप एक खातून जर्नलिस्ट हैं, आप फोर फ्रंट पे हैं, आपका हाई प्रोफाइल है, आपके ओपिनियंस हैं, आपका अपना तज्जिया है, आपको कोई ये खौफ नहीं है कि जो जहन में आपका तज्जिया है, आपकी थिंकिंग है, आपकी सोच है, वो आप लोगों तक पहुंचाते हैं। इसकी एक कीमत है जो अदा करनी पड़ती है और आज हम इस पर बात करेंगे। हुआ यह है कि पिछले चंद दिनों कुछ इसी तरह की कुछ हमारी जो सीनियर कॉलीग्स हैं, उन्होंने एक पिटिशन लिखी और उसके बाद वो एक कायमा कमेटी में उनको इनवाइट किया गया, जहां पे उनका जो बुनियादी जो नुक्ता था वो ये था कि ये जो ऑनलाइन ट्रोलिंग है, जिससे एक तूफान बदतमीजी जो खड़ा किया जाता है, जो गालम गलोच की जाती है, वो किस तरीके से उनको इम्पैक्ट कर रही है और कितना ये गलत काम है। वहां पे उसमें उन्होंने एक बाकायदा स्टेटमेंट भी दिया उस कायमा कमेटी में, और उस स्टेटमेंट का आखिर जो 3 नुक्ते हैं वो मैं आपके सामने पढ़ता हूं, फिर मैं इस डिबेट को आगे बढ़ाता हूं। उस बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने उस मीटिंग को कॉल किया था और उसमें ये जो विमेन जर्नलिस्ट हैं, खवातीन हमारी जो जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने जो मुतालबा किया वो ये था। पहला उन्होंने कहा कि हुकूमत फौरी तौर पर अपने अराकीन को मीडिया में मौजूद खवातीन को टारगेट करने से रोके। नंबर 2, हुकूमत अपने अराकीन पार्टी के चाहने वालों को वाज़ेह पैगाम दे कि वो खवातीन सहाफ़ियों को हरासा करने से बाज रहें। और तीसरा ये कि हुकूमत इन कार्रवाइयों में मुलव्वस अफराद का एहतसाब यकीनी बनाए और उनके खिलाफ कार्रवाई करे। अब इसमें तो कोई शक व शुबा है नहीं कि ये ट्रोलिंग होती है और बहुत खवातीन के साथ होती है, लेकिन उसमें फिर एक पहलू और सामने आया है और वो ये है कि क्या ये बात दुरुस्त है कि इस तमाम तर ये जो ट्रोलिंग है और जिस तरीके से ये दबाव डाला जाता, गालम गलोच की जाती है खवातीन के साथ, उनको धमकियां दी जाती हैं, क्या ये सिर्फ रूलिंग पार्टी करती है? क्या ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो जिम्मेदार है? उसकी जो सोशल मीडिया के सपोर्टर हैं ये बुनियादी तौर पर वो करते हैं जिस तरीके से इस पिटीशन में कहा गया, या ये तमाम जमातें करती हैं? और अगर हमने किसी को मुर्द इल्जाम ठहराना है तो हमें सबको ठहराना चाहिए। ये वो पॉइंट ऑफ डिबेट है जिस पे आज हम बात करेंगे। और मेरे साथ 2 मेरी बड़ी सीनियर मोहतरम कॉलीग्स मुझे ज्वाइन कर रही हैं। दोनों का अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, दोनों का बुनियादी जो प्रेमिस है उस पर कोई इख्तलाफ नहीं है कि ये गलत है, ये नहीं होना चाहिए, इस पर कोई भी डिसएग्री नहीं कर सकता। लेकिन मुर्द इल्जाम किसको ठहराया जाए और इस मामले को अगर मजीद उजागर करना है, इस डिबेट को अगर एक पॉजिटिव आउटकम की तरफ लेके जाना है, तो हमें क्या करने की जरूरत है। मैं तारुफ कराता हूं, मेरी पहली मेहमान मेरी कॉलीग सीनियर जर्नलिस्ट एंकर मेहर बुखारी हैं, डॉन टेलीविजन में अपना शो करती हैं। मेहर, बहुत शुक्रिया आपका। मेरी दूसरी मेहमान मेरी मोहतरम कॉलीग गरीदा फारूकी साहबा हैं, वेल नोन एंकर हैं और न्यूज़ 1 में आजकल अपना शो कर रही हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। गरीदा की बात मैं आपसे शुरू करूं, ये जो पिटिशन थी, जब इसमें बहुत सारे बहुत ही रिस्पेक्टेड नेम्स हैं, आप सब ने इस पिटिशन को बनाया, उसके बाद फिर आप गए, आपने अपना वहां पे जाके और कमेटी के सामने बयान किया।
یہ ذرا ہمیں ایکسپلین کیجئے کہ آپ نے بنیادی طور پر حکومت کو اور پاکستان تحریک انصاف کو مورد الزام ٹھہرایا ہے، اس کی ذرا تھوڑا سا ہمیں ریزننگ جو ہے وہ ہمارے سامنے بیان کیجئے۔ اچھا، تھینک یو سو مچ فہد حسین صاحب. ایک تو آپ نے بڑے اہم، بڑے پریسنگ اور بڑے سنجیدہ اور بڑے سنگین ایشو پہ پروگرام کیا ہے، اینڈ دس واز واٹ وی آل ور ایکسپیکٹنگ کہ ہمارے جو میل کولیگس ہیں، کیونکہ ہم جتنے بھی سگنیٹریز ہیں یا باقی جو خواتین ہیں انہوں نے تو اس ایشو پہ پروگرام کیا ہے، لیکن بہت کم ہمارے میل کولیگس ہیں کہ جنہوں نے اس ایشو پہ پروگرام کیا ہے یا ہمارے ساتھ آواز اٹھائی ہے. تو فرسٹ آف آل تھینک یو ویری مچ. اور یہ بہت اچھا ہے کہ آپ نے ایک طرف جہاں مجھے دعوت دی ہے وہیں آپ نے مہر بخاری کو بلایا ہے، کیونکہ ہم دونوں کا ایک پوائنٹ آف ویو الگ الگ تو ہے، بٹ میرا خیال ہے، میرا اس پہ یقین ہے کہ جو بیسک نقطہ ہے کہ خواتین پہ اٹیک نہیں ہونا چاہیے، خواتین کو گالیاں، گندی گالیاں، اخلاقیات سے گری ہوئی، لچر، غلیظ، گھٹیا گفتگو نہیں ہونی چاہیے، ان کے جسمانی اعضاء پر بات نہیں ہونی چاہیے، ان کو ہراس نہیں کرنا چاہیے، انہیں ریپ کی، انہیں ڈیتھ تھریٹس نہیں دینا چاہیے. میرا یقین ہے کہ اس پہ میں بھی متفق ہوں، اس پہ مہر بھی متفق ہے، اس پہ ہم دونوں کے درمیان کوئی اختلاف نہیں ہے. سب سے پہلی بات. دوسری چیز یہ کہ ایک تو ہم اس چیز کو بھی ایڈریس کر لیں کہ یہ ویمن ورسز ویمن نہیں ہے، کیونکہ جو میری ٹویٹس تھیں اس پر مہر کو میں نے کچھ جوابات دیے تھے، فریحہ ادریس کو کچھ جوابات دیے تھے. دس از ناٹ ویمن ورسز ویمن. ہم سب اس بات پہ متفق ہیں، چاہے سگنیٹریز ہیں چاہے نہ ہوں. میرا خیال ہے مہر ظاہرہ آئی ایم شیور، آئی ہوپ کہ وہ انڈورس کریں گی کہ خواتین کی ہراسمنٹ نہیں ہونی چاہیے. اب یہ اسٹیٹمنٹ جب آئی، میں تھوڑا سا آپ کو اس کا بیک گراؤنڈ دینا چاہوں گی، کیونکہ اس اسٹیٹمنٹ کے بارے میں بہت سی ایزمپشنز ہیں، بہت سے مفروضے ہیں جس کی بنیاد پہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پولیٹیسائز ہو گئی ہے، یہ ٹریولائز ہو گئی ہے، اس کو محدود کر دیا گیا ہے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. یہ سٹیٹمنٹ ان چند خواتین کی طرف سے انیشیٹ ہوئی. عنبر شمسی کا یہ آئیڈیا تھا، جس کے بعد محمل، بے نظیر شاہ، آئمہ کھوسا، یہ سب اس میں شامل ہوئے. یہ لوگ ریسنٹلی ان کو پاکستان تحریک انصاف یا ان سے ایسوسیٹڈ گروپس ان کو ٹارگٹ کر رہے تھے، انہیں مختلف طریقوں سے سوشل میڈیا پہ. انہوں نے سوچا کہ جی ہم ایک سٹیٹمنٹ لے کے آتے ہیں. اس میں سے پھر چند ایک نے واٹس ایپ گروپس میں سرکولیٹ کیا، مجھے کسی نے انوائٹ نہیں کیا. واٹس ایپ گروپ میں سرکولیٹ ہوئے میسیجز کہ جی ہم خواتین جرنلسٹ چند یہ سوچ رہی ہیں، تو جو جو کرنا چاہتا ہے وہ کہہ دے. تو آئی اپروچ دیم مائی سیلف. میں نے عنبر کو خود میسج کیا کہ عنبر، آئی ووڈ لائک ٹو بی دا پارٹ آف دس اسٹیٹمنٹ، ایون دو آئی فیل کہ یہ انکلوزیو ہونی چاہیے اسٹیٹمنٹ. میں نے یہ بات کہی جو ہم سب خواتین تھا، میں نے سب خواتین کو کہی کہ میرا خیال ہے کہ صرف پی ٹی آئی ٹارگٹ نہیں کرتی، صرف پی ٹی آئی اٹیک نہیں کرتی، ہماری بہت سی اور کولیگز ہوں گی جن کو شکایات ہوں گی، نون لیگ سے بھی ہوں گی، پیپلز پارٹی سے ہوں گی، دیگر سیاسی جماعتوں سے ہوں گی، ریلیجیس فیکشن سے ہوں گی، اسٹیٹ ایلیمنٹ سے ہوں گی، نان اسٹیٹ ایلیمنٹ سے ہوں گی. ان سب کو شامل کریں. یہ میں نے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا، میری طرح کچھ اور لوگوں نے بھی اپنا پوائنٹ آف ویو دیا اس میں. لیکن پھر ڈیسائیڈ یہ ہوا، جنہوں نے انیشیٹ کیا تھا انہوں نے کہا کہ چونکہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی زیادہ ہے، اور جنہوں نے انیشیٹ کیا ان کو ریسنٹلی اٹیک ہو رہا تھا فرام دا اکاؤنٹس ایسوسیٹیڈ ود دا رولنگ پارٹیز، ود دا گورنمنٹ. تو میں نے کم از کم اور میری طرح باقی لوگوں نے بھی اپنا ویٹیج ڈالا ان کے اسٹیٹمنٹ میں. ہم ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے، ایون دو ہم بھی سمجھتے تھے. غریدہ بھی کہہ رہی کہ یہ بات اس پہ ہوئی تھی کہ اس کو صرف ایبسولیوٹلی یہ بات ہوئی تھی، ایبسولیوٹلی یہ بات ہوئی تھی. لیکن چونکہ جنہوں نے انیشیٹ کیا تھا وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہم اس وقت ٹارگٹ ہو رہے ہیں گورنمنٹ سے، اور میرا بھی یہ ماننا ہے اس وقت پی ٹی آئی گورنمنٹ میں ہے. میرا اپنا کیس اگر آپ لے لیں تو میں صرف پی ٹی آئی کی ٹرولنگ، پی ٹی آئی کے تھریٹس کا شکار ہوئی ہوں. مجھے نون نے نہیں کیا الحمدللہ ابھی تک، امیدیں آگے بھی نہیں کریں گے، باوجود اس کے کہ آج کل نون والے سمجھتے ہیں کہ میں پی ٹی آئی کے قریب ہو گئی ہوں، حالانکہ ایسا نہیں ہے. پیپلز پارٹی نے بھی نہیں کیا. اسٹیٹ ایلیمنٹس کی طرف سے ہوتا رہا میرے ساتھ، نان اسٹیٹ ایلیمنٹس کی طرف سے ہوتا رہا میرے ساتھ، بٹ میں نے اسٹینڈ کیا ان کے ساتھ. میں نے کہا جی ٹھیک ہے، میرا پوائنٹ آف ویو سیپریٹ ہے بٹ میں آپ کے ساتھ اسٹینڈ کرتی ہوں. ایک چیز بات مجھے پلیز اجازت دیجیے گا. ہم جب نیشنل اسمبلی میں گئے تو وہاں پر ہم نے جو اپنا ایک لیٹر سبمٹ کیا، میں آپ کو وہ پڑھ کے سنانا چاہوں گی، کیونکہ دس از ناٹ اونلی اگینسٹ پی ٹی آئی، دس از ناٹ پولیٹیکل، دس از ناٹ ٹو ٹارگٹ اونلی گورنمنٹ. ہم نے اپنے لیٹر میں لکھا ہے جو بلاول بھٹو نے نیشنل اسمبلی کمیٹی میں پڑھا بھی. ہمارا لیٹر کہتا ہے کہ وی ریکگنائز دیٹ کلچر آف ابیوز persists across parties and in society in general
especially towards women. This must be addressed. नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे छोटा सा ब्रेक, डिस्कशन हमारी जारी है, वापस आते हैं तो यहीं से इस बहस को आगे बढ़ाएंगे. ब्रेक के बारे बाद खुशामदीद, डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं. मेहर, ये आपने सुना और ये पिटिशन उस तरीके से गई, आपका इससे बुनियादी डिसएग्रीमेंट क्या है? थैंक्स फहद, बहुत बहुत शुक्रिया. एक दो डिस्क्लेमर्स दूंगी और फिर बुनियादी डिसएग्रीमेंट पे आऊँगी. पहला तो सबसे बड़ा डिस्क्लेमर ये कि ये जो ट्विस्ट दिया जा रहा है या ये परसेप्शन क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है इंटरनेट के ऊपर कि जैसे मैं अटैक कर रही हूँ या विक्टिम्स को ब्लेम कर रही हूँ या उनके ट्रॉमा को समझती नहीं हूँ, मैं इसको रद्द करती हूँ. ये मैं पहली दफ़ा आपके प्रोग्राम पे नहीं कह रही, बहुत सी बार मैंने उस व्लॉग में भी कहा है और ट्वीट भी किया है. बस्साद एहतराम मेरी फेलो कॉलीग्स का, एक एक का 15, 16, 20 हैं, बस्साद एहतराम, सर आंखों पे इनका एहतराम, इनके ट्रॉमा, इनकी स्ट्रगल, इनकी स्टोरी. It is our story. We own it. We recognize it. We sympathize with them. And we're all warriors in what we're doing every day. So ये तो मैं सबसे बड़ा disclaimer दे दूँ because खुदा का खौफ करें. You know, मैं अब इसकी मुतहम्मिल नहीं हूँ कि ये एक नया चीज़ छेड़ी जाए, including someone जो ये अना का मसला कोई बना रहा है, कोई कह रहा है भाई कोई और इशू है. For God's sakes, like मैं तो पूरे सच बात कर रही हूँ. मैं तो एक सेकंड के लिए नहीं कहा कि मैं आपकी कहानी से कुछ निकालना चाहती हूँ या जो मैं प्रपोज कर रही हूँ वो आपकी कहानी को इनवैलिडेट नहीं करता, वो आपकी कहानी आपके ट्रॉमा को ऐड ही करता है सिर्फ. सो ये डिस्क्लेमर बड़ा कि मैं इनके साथ खड़ी हूँ and I feel for them and I respect each and every one of them. So ये तो आप सबसे पहले डिस्क्लेमर मेरा ले लें. दूसरा, मैं गरीदा को बहुत अप्रिशिएट करना चाहती हूँ बिकॉज इस पूरी फहरिस्त में से गरीदा वो वाहिद खातून है जिन्होंने मेरा जवाब दिया, जिन्होंने इंगेज करने की कोशिश की. एंड I have no qualms कि आपने ऑफ द रिकॉर्ड नहीं किया, ऑन द रिकॉर्ड नहीं किया. नो इश्यूज एट ऑल. शी डिड इट ऑन द रिकॉर्ड. आई अप्रिशिएट इट. मैंने ऑन द रिकॉर्ड भी जवाब दिया. इट्स सो आयरॉनिक कि इनमें से कोई एक और खातून नहीं है जिसने मुझे कांटेक्ट किया. और क्योंकि गरीदा ने आपको वो पढ़ के सुनाया 18 अगस्त 2020 का जो इनका कवर लेटर है, मैं उसी को कोट करूँगी. इसके अंदर लिखा है, गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव्स इंस्टेड ऑफ रीचिंग आउट टू अस हैव चोजन टू डिसरिगार्ड आवर ग्रीवेंसेस and instead chosen to refute our claims, further reinforcing that we are guilty of spreading fake news. कहने का मकसद कि अगर मैं यही बात तो मुझे आज फील हो रही है अपनी कॉलीग से, ये जो मूवर्स और शेकर्स हैं इस पिटिशन की, आई हैव सो मच रिस्पेक्ट फॉर यू. आप मुझे रिस्पेक्ट नहीं करती, आप फरिया इदरीस को रिस्पेक्ट नहीं करती, आप मारिया मेमन के स्ट्रगल को रिस्पेक्ट नहीं करती, आप बतूल के एक्सपीरियंस को नहीं करती, आप शिफा के एक्सपीरियंस को नहीं करती, आप मलिहा के एक्सपीरियंस को नहीं करती. मैं कितने नाम लूँ? मैं पिछले अगले 45 मिनट बैठ के आपको इधर नाम लेती रहूँगी. हमारे स्ट्रगल्स, हमारी ट्रूथ, हमारे ट्रॉमा को आप नहीं करती बिकॉज इधर आप कह रही हैं कि भाई बड़ी बात है, गवर्नमेंट ने हमें नहीं रीच आउट किया, हमें डिसरिगार्ड कर दिया. आई फील डिसरिगार्डेड बाय यू. आई फील कि मेरी ग्रीवियंसेस, मेरे क्लेम्स आप रिफ्यूट कर रहे हैं, इसको अना का मसला बना के. आप कहें तो हलाल है, मैं कहूं तो हराम है. आपका ट्रॉमा है, मेरा ट्रॉमा मजाक है. फॉर द लव ऑफ गॉड, मैं एक दिहाई से ज्यादा से ये काम कर रही हूँ. एंड हियर मी आउट, आई एम नॉट डन येट फहद, आई एम नॉट डन. प्लीज हियर मी आउट. एंड फिर आपका सवाल अपनी जगह बिल्कुल रहेगा. सिर्फ एक क्लियर करते हैं, सिर्फ ये क्लियर कर दें कि जो आपसे इनका वो नहीं हुआ, बेसिक क्या है आपका इशू के इन्होंने क्या किया है जो वे यू आर डिसएग्रीइंग? इन्होंने कुछ नहीं किया वेयर आई एम डिसएग्रीइंग. ये जो सब कुछ इन्होंने किया है मैं उससे इत्तेफाक करती हूँ और मैं आई एग्री विद इट. मैं सिर्फ ये कह रही हूँ ये महदूद कहानी है, इसको थोड़ा ऐड कर लीजिए. ये पूरा सच नहीं है, ये आधा सच जरूर हो सकता है, बड़ा ठोस सच है. ये आपकी जिंदगी इन्होंने टॉप जिस तरह सही लिखा है, मेंटल हेल्थ, फिजिकल, इमोशनल, आपके काम पे असरात इसके मुरत्तब होते हैं. मैं सब कुछ तस्लीम कर रही हूँ. मैं कह रही हूँ कि जनाबे वाला कि ये आपकी कहानी दुरुस्त है. मैं कह रही हूँ उसको ऐड कर लीजिए, थोड़ा सा हम मुकम्मल सच ले आएं. एंड मैं आपको एक और बात बताऊँ फहद, ये मेरे जो मुझे जानता है पर्सनली, ये मेरे नेचर में नहीं. आई मीन एवरी अदर डे ये चीज़ें हो रही होती हैं, बहुत सी कैंपेन्स होती हैं. इस मुल्क में तो मी टू भी नहीं चली अनफॉर्चुनेटली, वेरी सैडली एंड ट्रैजिकली. सो अगर ये ऑन रिकॉर्ड फॉर एवर ना जा रही होती ना, मैं इसको कभी भी ना बात करती. और सेकंड, ये बहुत से लोग कह रहे हैं कि आपने पब्लिकली क्यों किया. मुझे मेमल ने इसके निकलने के कोई गालिबन एक हफ्ते बाद कांटेक्ट किया कि भाई आप भी साइन कर लें. वो भी उनको जब 2-3 लोगों ने कहा कि भाई आपने ये बाकी नाम कैसे छोड़ दिए हैं. नाम लाने का मसला नहीं है, मसला सिर्फ ये है कि जनाब वो सही है, मैं भी गरीदा की तरह कह देती. इट्स नॉट एन ईगो इशू. आई जस्ट डोंट अग्री विद द कंटेंट. इवन मारिया मेमन डजंट अग्री विद द कंटेंट. एक बात और रिकॉर्ड पे रख लें, ये जो कहा जा रहा है कि हमसे पहले पूछा गया था, हमने ना की, हमसे कभी नहीं पूछा गया. जब ये निकल आई, घूम फिरी, स्टैंडिंग कमेटी पहुंच गई, सब कुछ हुआ, फिर आके पूछा गया ऑन सेकंड थॉट.
ठीक है, मुझे कहा कंटेंट कभी नहीं हमसे डिस्कस कर रही, मैं कंटेंट में सारे कंटेंट से एग्री करती हूँ, मैं सिर्फ कह रही हूँ मुझे ऐड करना है, मुझे इसके अंदर ऐड करना है। अब मैं बताती हूँ आपको किधर ऐड करवाना है। अगर ये जब जैसे कहते हैं अटैक्स ऑन वुमेन इन द महर, अगर मुझे इजाजत दें, महर फहद अगर आप मुझे इजाजत दें तो बिफोर दैट कि महर प्रोसीड करें, मैं कुछ चीज़ों को यहीं पे रिकॉर्ड स्ट्रेट करना चाहती हूँ। महर अगर आपकी इजाजत है, बिकॉज दिस वाज योर टाइम, और फहद अगर परमिट करें मुझे। जी जी जी। अच्छा, एक तो महर जितनी भी ट्रॉमा से गुजरी हैं, जितनी सफरिंग से गुजरी हैं, आप अपनी इज्जत तो अलग उस पर दाग लगवाते हैं, आप अपनी फैमिली के सामने, अपनी एक्सटेंडेड ख़ानदान के सामने, अपने मोहल्ले में, अपनी कॉलोनी में, अपने शहर में, अपने गांव में, अपने कस्बे में जो बेइज्जती आप सहते हैं वो तो अलग छोड़ दें। इसके अलावा जो आपकी फैमिली सफ़र करती है, जो आपके बच्चे सफ़र करते हैं, जो आप खुद सफ़र करते हैं, जो फाइनेंशियल लॉसेस, मैं महर के साथ खड़ी हूँ। मैं अनकंडीशनली महर के साथ हूँ, हमेशा से थी, हमेशा रहूँगी, चाहे महर मेरे साथ हो या ना हो, या महर डिसएग्री करें या जो भी करें। दो तीन चीज़ें रिकॉर्ड के लिए मैं स्ट्रेट करना चाहती हूँ। एक तो महमल, क्योंकि इस वक्त तो नहीं है, बट चूँकि हम सब एक सिग्नेटरी हैं, महमल का कहना ये है कि उन्होंने महर को ज़रूर कॉन्टैक्ट किया था, लेकिन उन्होंने एक दिन के बाद, जिस दिन हमने ये स्टेटमेंट ओपन की, उसके नेक्स्ट डे, अच्छा हुआ ये, उनके मुताबिक जिन्होंने इनिशिएट किया था खवातीन ने, उनके मुताबिक उन्होंने डिस्ट्रीब्यूट कर ली थी जर्नलिस्ट कि कौन कौन किस किस के साथ बात करेगा। तो जिसको असाइन किया गया था कि आप महर से बात करेंगी, वो शायद भूल गई या उनके जहन में नहीं रहा। अच्छा यार, दिस इज नॉट अ पॉइंट अबाउट महर, गरीदा गेट आउट ऑफ इट यार, ये महर बुखारी का इशू नहीं है। मैं ये तो कह रही हूं, दिस इज नॉट माय स्टोरी, आई डोंट केयर इफ आई वाजंट कॉन्टैक्टेड, मुझे अब बात करें, आई एम कॉन्टैक्टिंग यू नाउ, आई एम कॉन्टैक्टिंग यू नाउ। महर, दिस इज योर पॉइंट, this is your point, this has been your मुझे point। बताओ गरीदा, आई एम नॉट श्योर, गरीदा एक सेकंड, महर वो आप बता रही थी ना कि एक तो चले कंटेंट का इशू, एक आप कही थी कि इसमें आप कंटेंट में ये जो इनका था क्या ऐड करवाना है, इनकी जॉइंट स्टेटमेंट बाय द वे, अच्छा कंटेंट में गरीदा आपकी हो गया, महर ने कह दिया कि वो एग्री करती हैं, महर ने कह दिया वो एग्री करती हैं सारे कंटेंट से, महर ने कह दिया कि वो एग्री करती हैं, लेकिन वो कुछ ऐड करवाना चाहती हैं, बहुत अच्छा है, हम ऐड भी कर लेते हैं, that's the point। इसमें तो लेकिन मैं ये जानना चाह रहा हूँ, इसको पब्लिक, एक सेकंड फहद, honestly just one second, but let me say one thing, गरीदा step by step, this is not darling, take the whole show if you have to, but at least take my question। गरीदा एक सेकंड जी। महर, गरीदा आपका ये जॉइंट स्टेटमेंट कब आया था? मुझे डेट एग्जैक्टली तारीख याद है, बट आई थिंक 12th या 13 था, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। मैं अभी आपको ट्विटर से देख के बता देती हूँ कि हम लोग चेक कर लेना। सेकंडली मेरी बात सुनो गरीदा, देखो देर आए दुरुस्त आए, ये पहले और बाद की बात नहीं है। मैं आपके कंटेंट को वैलिडेट कर रही हूँ, मैं इसको एक्सटेंड करना चाह रही हूँ। अगर आप कह रहे हो ना अभी कि इट्स ओके हम एक्सटेंड कर लेते हैं, तो बड़ा सोच समझ के बोलो गरीदा, क्योंकि आसमा शिराजी से मेरी बात हुई है, वो 100% मुझसे इत्तेफाक करती हैं। आप जो बात कर रही हो आप भी इत्तेफाक करती हो कि दिस इज नॉट द ओनली थिंग, सिर्फ एक जमात नहीं है और भी जमातें हैं। तो अगर आप सारे इत्तेफाक करते हो ना, तो मेरा सिर्फ एक सवाल है आप सबसे, सिर्फ आप सबसे मुराद गरीदा आपसे या जिस आसमा से या जिससे भी, फहद से, चलो एनीवन हु केयर्स टू लिसन। मुझे ये क्यों कहा जा रहा है, और मुझे एक नहीं 2 लोगों के थ्रू ये पैगाम है। नसीम ज़हरा साहिबा ने भी अभी मुझे एक मैसेज भेजा कि ये तो कम्प्लीटली इवॉल्विंग स्टोरी है, मैं पूरा नहीं सुन सकी बिकॉज अब प्रोग्राम स्टार्ट हो गया। मुझे ये बेसिकली कहा जा रहा है कि जनाब ये तो चेंज नहीं होगा, इस पे दस्तखत करना है तो कर लीजिए, ये तो चेंज नहीं होगा। सो ये कोई आसमानी सहीफा है जो चेंज नहीं होगा, ये तो मैं इसे क्लैरिफाई कर लेती हूं, मैं इसे क्लैरिफाई कर लेती हूं। एक सेकंड, सिर्फ एक चीज क्लियर नहीं हो पा रही, मैं फिर से काइंडली महर ये क्लियर कर दें फॉर हमारे सारे व्यूज के लिए, आप इसमें इस कंटेंट में क्या ऐड करवाना चाह रही हैं? मैं आपको बता रही हूँ जनाब, हाँ, 2 चीजें, फिर मैं आपको बताती हूँ इत्तेफाक का। ये आपने अच्छा सवाल पूछा है। तो जिधर आपने जो 3 नुकात पूछे थे ना, पढ़े थे ना अभी इब्तिदाइये में भी, डीम दैट द गवर्नमेंट नंबर 1 इमीडिएटली रिस्ट्रेन इट्स मेंबर्स फ्रॉम रिपीटेडली टारगेटिंग women, सेंड आउट क्लियर मैसेजेस, होल्ड सच इंडिविजुअल्स विद इन द गवर्नमेंट अकाउंटेबल। मैं तो चाहती हूँ वी डिमांड दैट नॉट जस्ट द गवर्नमेंट, सर फेयर इज गवर्नमेंट, बिकॉज पीटीआई की ट्रोलिंग तबाकू ने जनाब, not just the government but People's Party, PMLN, MQM and all those state institutions which have media cells. ISPR also has a media cell, okay? And all these groups which harass us, ये सारे नोटिस लें। क्योंकि देखिए मैं एक मिसाल दे देती हूँ आपको छोटी सी, ठीक है, और बड़ी छोटी ये मिसाल है। वैसे तो आपको फरिया या मारिया या ये सारे आके बता सकते हैं इनके साथ एक जमात के साथ क्या क्या हुआ है, कौन सी गंदी गालियाँ हैं, मगर फॉर इंस्टेंस ये जो इनका सब लेटर है इसके अंदर लिखा हुआ है, but threats, gender-based slurs, use of personal pictures, selectively bringing up tweets
and portions from our articles and clips from our shows to project a false perception. यानी कि हमारे programs के कुछ ऐसे clips निकालना जो false impression देते हैं. छोटी सी मिसाल दूंगी आपको, जिसको ये एड्रेस हुआ है ना, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, चेयरमैन ऑफ द स्टैंडिंग कमेटी ऑन ह्यूमन राइट्स, जनाबे वाला वही ट्रोल कर रहे थे काशिफ अब्बासी को. सिर्फ एक एग्जांपल दी, उन्होंने काशिफ के ही क्लिप को रीट्वीट किया, वो जुगर लगाते हुए, वो हंसते हुए आइकॉन्स नहीं होते, एक मिसाल है. ठीक है, तो अगर हमें चेयरमैन्स करेंगे, हमें ट्रोल करेंगे, पार्टी के हेड्स हमें ट्रोल करेंगे, उनकी इंफॉर्मेशन में होगा, वो कुछ नहीं करेंगे, तो ये मेरी नहीं, मेरी बात फिनिश होने दें. देखिए, ये नहीं हो सकता कि आप इससे एक सेकंड यार, एक मिनट, एक थॉट प्रोसेस खत्म हो जाता है. लेट मी फिनिश, फिर आप भी रवानगी से जवाब दीजिएगा. ये नहीं हो सकता कि आप कहें कि मैं इंश्योर कराना चाह रही हूँ फॉर ऑल टाइम्स टू कम मुझे तहरीक इंसाफ गाली ना दे. मैं ये चाहती हूँ फॉर ऑल टाइम्स टू कम मुझे कोई गाली ना दे इन बड़ी जमातों में से. ये नहीं हो सकता. सेकेंडली सर, एक और बात, बड़ा वैलिड पॉइंट है, इसको आप एक और वैलिड पॉइंट देखें. अगर आप चाहते हैं कि इसके ऊपर कोई एक्शन होना, तो ऑनेस्टली स्पीकिंग यू विल हैव टू इंक्लूड ऑल पार्टीज, बाय पार्टीजन रखना होगा. बिकॉज आप कभी इमेजिन कर सकते हैं कि एक जस्ट वन सेकंड, कि हुकूमत वक्त अपने खिलाफ कभी लेजिस्लेशन नहीं करेगी, ना एक्शन लेगी. बिल्कुल सिंपल मेहर का पॉइंट है कि सबको इंक्लूड करें, सिर्फ गवर्नमेंट को क्यों? इसमें क्या अनरीजनेबल बात है? मैं आपको वही तो मैंने अपनी बात का आगाज, फहद, जो आपने पहला सवाल मुझसे किया था जब मैंने इस प्रोग्राम में बात करना शुरू की थी, मैंने आपसे कहा था कि जो हमने लेटर लिखा है, जिसको बिलावल भुट्टो ने जिस पढ़ के नेशनल असेंबली कमेटी की हियरिंग का आगाज किया, मुझे सुन लेना मेहर, मुझे सुन ले, मैं आपकी बात की तरफ ही आ रही हूँ, और आपकी जितने ग्रीवेंसेस हैं उसको हम सब मिलकर एड्रेस करेंगे. मैंने कहा था दिस इज नॉट वुमेन वर्सेस वुमेन, लेट्स नॉट मेक इट लाइक दैट, क्योंकि इससे क्या है कि जो हमें हरास कर रहा है वो खुश हो रहा है, वो तबका जो है इससे फायदा उठा रहा है. आप और मैं तो एंगेज कर रहे हैं, वी आर नॉट मेकिंग इट वुमेन अगेंस्ट वुमेन. जो खवातीन दूसरी एंगेज नहीं कर रही हैं और इनडायरेक्ट ट्वीट कर रही हैं, उनको समझाएं कि आपके कॉल ऑफ फेम में तजाद है मेरी बहन, आप अपना कॉज कमजोर कर रही हैं. नहीं देखें मेहर, अगर मैं आपसे बात कर रही हूँ ना, इसका मतलब है कि मैं सबको कॉन्फिडेंस में लेके आपसे बात कर रही हूँ. चाहे मैं इस प्रोग्राम में बात कर रही हूँ, चाहे मैं ट्विटर पे बात कर रही हूँ, चाहे मैं आपसे फोन पे करूँ, चाहे मैसेज पे करूँ, ये मैं आपको इस वक्त यूनिफाइड मौक़िफ़ दूंगी अपनी तरफ से, सबकी तरफ से. हमारे लेटर में लिखा हुआ था कि वी रिकॉग्नाइज दैट कल्चर ऑफ अब्यूज persists across parties and in society in general, especially towards women. This must be addressed. तो ये वही चीज है जो मेहर, जो फरीहा इदरीस, जो मारिया मेमन, जो शिफा यूसुफ़ज़ई, जो जैस्मिन मंजूर, या जो भी अब आप एक सेकंड गरीदा कता कलामी मां, एक सेकंड, just one second, no, you made your point, just quickly. मैंने आपकी बात सुन लेना मेहर, मैंने आपकी बात सुन ले, मेरी बात अभी आई एम नॉट येट फिनिश्ड, आई एम नॉट येट डन, मुझे सिर्फ सुन ले, हम आपकी बात की तरफ ही आएंगे. द पॉइंट इज कि मेहर को कांटेक्ट हुआ, ये भी ऑन रिकॉर्ड कर लें. द वेरी नेक्स्ट डे 12 को हमारी पिटीशन आई, 13 को आप चाहेंगे तो मैं महमल के मैसेजेस ऑन रिकॉर्ड ले आऊंगी. वो ऑन रिकॉर्ड है जो महमल और मेहर की कन्वर्सेशन है व्हाट्सएप पे. अगर दोनों हैंग ऑन महमल की तो परमिशन है, चाहेंगे क्या मतलब, ये कोई छुपी भी बात है? मैंने महमल से क्या, एक सेकंड गरीदा सुन लीजिए ना, सुन लीजिए. इसके अलावा मारिया मेमन से भी राब्ता हुआ था. मारिया से बिफोर पब्लिकिंग द स्टेटमेंट, मारिया से पब्लिसाइजिंग द स्टेटमेंट, मारिया मेमन से राब्ता हुआ था. मारिया ने इसको कहा कि मैं इसका हिस्सा नहीं बनना चाहूँगी. तो ये चीज़ है, लेकिन हमारी ये ओपन पिटीशन थी, इसको प्लीज ईगो का या पर्सनल या प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट का मसला ना बनाएं. सिर्फ कांटेक्ट वाला इशू तो नहीं है ना, अब तो हम थोड़ा सा उससे आगे चले गए. अब ये कह रही है मैं उससे आगे भी बढ़ रही हूँ, मैं उससे आगे भी बढ़ रही हूँ, मैं उससे आगे भी बढ़ रही हूँ. आपको पिटीशन पर एतराज तो नहीं है? अभी मेहर ने कहा कि जी मैं एग्री करती हूँ. फॉर एग्जाम्पल मेरा केस ले लें, मेरा केस जरताज गुल ने मेरे खिलाफ वीडियो बनाई. जरताज गुल कौन है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फेडरल मिनिस्टर. उन्होंने मेरे खिलाफ सेल्फी वीडियो बनाई कि जी ये उस वक्त के वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ के साथ इनकी शादी हुई हुई है, ये सीएम पंजाब ऑफिस में रहती हैं, इनकी इजाज़त के बगैर कोई सीएम ऑफिस में आ नहीं सकता, कोई इंटरव्यू नहीं कर सकता, ये ब्ला ब्ला ब्ला. जिसके बाद मेरे खिलाफ इतनी बड़ी कैंपेन स्टार्ट हो गई कि मुझे आज तक उसकी वजह से मैंने 3-4 नौकरियां अपनी गंवाई हैं. तो ये मेरा हाफ ऑफ द ट्रुथ तो नहीं है ना मेहर, या कोई और ये तो नहीं कह सकता कि जी ये जो स्टेटमेंट है ये हाफ ट्रुथ है. नो, दिस इज माई होल ट्रुथ. Now you say कि your whole truth is something else. I endorse. उसमें क्या करें? उसको जोड़ कैसे सकते हैं? यही तो सारी चीज है. उसको जोड़ कैसे?
اس کو جوڑ کیسے سکتے ہیں؟ دیکھیں میں نے شروع میں آپ سے کہا تھا کہ میں نے ایگری نہیں کیا تھا, میں نے کہا تھا کہ جس کو انکلوسیو بنائیں اسٹیٹمنٹ کو, بٹ جنہوں نے انیشیٹ کیا تھا خواتین ٹھیک ہے وہ ہو گیا. وہ ریسنٹلی پی ٹی آئی سے اٹیک ہو, سن لینا میری سن لیں. اس کے باوجود میں نے یہ نہیں کہا کہ نہیں جی یہ تو میرا ٹروتھ نہیں ہے تو میں اس کو انڈورس نہیں کروں گی. میں نے کہا ٹھیک ہے میں آپ کے ساتھ آتی ہوں اور میں کمیٹی میں جا کے اپنا پورا ٹروتھ بتا دوں گی, میں پبلک کے سامنے اپنا پورا ٹروتھ رکھ دوں گی. لیکن دیکھیں میرا یہ سوال ہے پیٹیشن پہ جی غریدہ, میرا یہ سوال ہے, میں ایک چیز 30 سیکنڈز اگر دیں, 30 سیکنڈز اگر مجھے دے دیں. میں نے سائن کیا, میں نے کمیٹی میں جا کے کہا کہ یہ صرف پی ٹی آئی کا مسئلہ نہیں ہے, بے نظیر بھٹو کے خلاف جو کیمپین چلی تھی, مریم نواز کے خلاف جس طرح سے کیمپین چلتی ہے, عمران خان صاحب کی بیویوں کے خلاف جو کیمپین چلی ہے, اس طرح تمام وومن جرنلسٹ کے خلاف تمام پارٹیز, تمام گروہ اکراس دا بورڈ شامل ہیں. بالکل ہونا چاہیے. اچھا اب یہ جو آپ کی بات ہے, تو ہماری سجیشن ہے کہ اگر مہر بخاری, فریحہ ادریس, باقی لوگ چاہتے ہیں اگر تو سائن کر دیں پیٹیشن پہ, اگر نہیں چاہتے سائن کرنا اس والی پیٹیشن پہ تو اپنا ٹیسٹیمونیل, اپنا سٹیٹمنٹ دے دیں, ہم اس کو انڈورس کریں گے, ہم اس سٹیٹمنٹ کا حصہ بنا لیں گے اس کو, ہم اسے ٹویٹ کریں گے, ہم اسے کمیٹیز میں سبمٹ کروائیں گے, ہم اپنے نام اس پہ لکھیں گے, میں اپنا نام لکھوں گی اگر کوئی اور نہیں لکھے گا. اور غریدہ آپ ان تمام جتنی جرنلسٹ ہیں جنہوں نے سائن کیا ان کے بہاف پہ بول رہی ہیں, یہ آپ نے کلیئر کر دیا ہے, دس از ناٹ یور انڈیویجول اوپینین. یہ ہمارا ڈسکس ہوا ہے سب کا. اوکے ٹھیک. مہر اچھا 2-3 باتیں, آئی ہوپ آئی ایم ناٹ انٹرپٹیڈ. غریدہ 5 دفعہ کہہ چکی ہیں کیونکہ اس پٹیشن کے جو موورز ہیں وہ ریسنٹلی اٹیک ہوئے ہیں, یہی مدعا ہے نا, وہ ریسنٹلی اٹیک ہوئے ہیں, تو یہ کہانی تو بہت طویل ہے. میں تو آپ کو بتا رہی ہوں, آسمہ شرازی, میں, فریہ, سب یار 15-20 سالوں سے لگے یہی کام کر رہے ہیں, 10 سال 12 سال 15 سال, یہ تو ریسنٹلی نہیں ہم اٹیک ہوئے. اگر آپ پہ آج باور ہوا ہے یا آپ پہ ریسنٹلی اٹیک شروع ہوئے ہیں, وی ول فائٹ اگینسٹ اٹ, مگر یار ہماری بھی جو کاوش ہے نا اس کو بھی انکلوڈ کر لو. 2 باتیں اب یہ کہہ رہی ہیں کہ آئی مین کہنے کا مقصد کہ اب سوال 2 اٹھتے ہیں, آپ ابھی بھی اس بات پہ بضد ہیں کہ آپ اس کو سائن کر لیں اور اپنی ٹیسٹمنی دے دیں. دیکھیں میرا آپ سے ایک سوال ہے. نہیں ہم بضد نہیں ہیں, ہم نے کہا اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو, ہم بضد نہیں ہیں, اگر آپ کرنا چاہتے ہیں موسٹ ویلکم, نہیں کرنا چاہتے آپ اپنا سٹیٹمنٹ دے دو, آپ کو ہماری ویلیڈیشن کیوں چاہیے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے اب میری بات سن لیں. دیکھیں سوال یہ ہے, آپ اعتراض کر رہے ہو نا. جی مہر, میں ابھی جو بیٹھی ہوئی ہوں نا, میرے پاس یہ اسٹیٹمنٹ بھی ہے, ان کا کور لیٹر بھی ہے. آپ کو پتہ ہے فہد, میرے پاس ٹائم نہیں تھا کیونکہ اس سے پہلے میں ایک اور پروگرام بھی کری تھی, مجھے لاسٹ منٹ کیسے ملا ہے, میں نے اپنی 7 سال کی بچی کو کہا تھا یار گوگل کر کے جلدی سے پرنٹ کر دو ختیجہ, تو اس کو پرائیویٹ ٹیسٹمنیز نہیں گوگل کی سرچ کے اوپر آئیں اس کے پاس, غریدہ کی, آسمہ شرازی کی, تنزیلہ کی, جن کو ہر کسی نے ٹرول کیا, ان کی کہانیاں اتنی دردناک ہیں سب کی. جب آپ گوگل کریں گے یا 20 سال بعد آپ پارلیمانی آرکائیو سے یہ نکالیں گے نا, تو یہ پٹیشن سامنے آئے گی جس میں صرف تحریک انصاف کا نام ہے, اور پھر یہ کور لیٹر آئے گا جس میں کسی ایک سیاسی جماعت کا اور نام نہیں ہے. وی انڈرسٹینڈ دا کلچر آف ابیوز پرسسٹ اکراس پارٹیز, دیٹ از ناٹ انف. میں آپ سے کہہ رہی ہوں نام لینا, اگر آپ پی ٹی آئی کا لے رہے ہیں تو میری حقیقت بھی انکلوڈ کر لیں. آپ کو 1 لائن اور 2 لائنیں اور ایڈ کرنے سے مسئلہ کیا ہے مجھے یہ بتائیں, کیونکہ پھر میرے ذہن میں نا 4 سوال اٹھتے ہیں. ہیئر می آؤٹ سر. فرسٹ سوال, میری 4 لائنیں, میری شفا ہو گئی, جو بھی یہ ساری ہو گئی, ہماری 4 لائنیں ایڈ کرنے سے کیا آپ کی سٹوری انویلیڈیٹ ہو جاتی ہے؟ وہ تو ادھر ہی ہے, ہم نے یہ تو نہیں کہا اپنی لائنوں میں سے کچھ کاٹیں, نہیں ہوتی انویلیڈیٹ. پھر میرا سیکنڈ سوال اٹھتا ہے کہ چلو اگر انویلیڈیٹ نہیں ہوتی تو پھر 2 ہی سوال ہو سکتے ہیں کہ یا تو پھر آپ کو میرا ٹراما اور میرا درد سمجھ نہیں آ رہا, تو میں آپ کو سمجھا دیتی ہوں, اس کا ایک یہ جواب ہے. اور اگر یہ بات نہیں ہے کہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہا, تو پھر دوسرا تو یہی ہے کہ اس کو آپ سمجھنا چاہ نہیں رہے, یو ڈونٹ وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ. اس کے بھی آگے 2 سوال بنتے ہیں کہ اف یو ڈونٹ وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ, اس کے بھی 2 ریزنز ہوں گے. پہلا تو یہ ریزن ہو سکتا ہے کہ آپ میرے ٹراما کو ٹراما تسلیم ہی نہیں کرتے. دوسرا یہ ریزن ہو سکتا ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ جو میرے ساتھ ہوا صحیح ہوا, آئی ڈیزروڈ اٹ. تیسرا یہ ریزن ہو سکتا ہے کہ یہ سب ناقابل قبول ہے بیکاز آئی ڈونٹ نو. اچھا اب مجھے یہ بتائیں, hang on Fahad, is there something else at play then? Why are you not accepting my problems? Why are you not reflecting them? آپ کیوں کہہ رہے ہو کہ اسی کے اوپر زبردستی کا نکاح نام ہے, اسی پہ سائن کرو, my way or the highway. یہ جارج ڈبلیو بش بات کر رہے ہیں ہم سے, you're either with me or without me. Is that what's going on? Why am I without you? I want to be with you. I respect you. I recognize you. Why do you not recognize me? فہد آپ فیصلہ کریں, آپ کب سے اس فیلڈ کے اندر ہیں,
مجھے بتائیں کہ انا کا مسئلہ کون بنا رہا ہے؟ وہ بنا رہا ہے جو میری کہانی نہیں ایڈ کرنا چاہ رہا ہے، یا وہ بنا رہا ہے جو کہہ رہا ہے یار میں تمہاری کہانی بھی تسلیم کرتی ہوں، میری بھی تسلیم کرو، میں تمہارے ساتھ کھڑی ہوں گی؟ اور آگے 20 سال بعد جو عورت صحافی آئے گی نا، جس کو اللہ نہ کرے دھتکارا جا رہا ہو، جس کو اللہ نہ کرے کہ اس کو ذہنی دباؤ کا شکار بنایا جا رہا ہو، یا اللہ نہ کرے اس کو ابیوز کیا جا رہا ہو، تو وہ جب یہ نکالے گی آن ریکارڈ کہ یار پارلیمان کا ریکارڈ ہے فار آل ٹائمز ٹو کم، وہ یہ نہیں کہے گی کم بخت صرف ایک ہی پی ٹی آئی تھی جس نے جینا حرام کیا ہوا تھا۔ فائنلی غریدہ اس پہ آ جائے ذرا، لاسٹ میں دونوں سے آپ سے چاہوں گا، اب بالکل کلیئر ہو گیا۔ اب میرا سوال یہ ہے کہ اس کو ریزالو کرنے کے دیکھیں دو ہی طریقے مجھے جو سمجھ آ رہے ہیں، مے بی آئی ایم رانگ۔ ایک یہ ہے کہ یہ جو پٹیشن ہے جس پہ مہر بخاری ہیں اور ان کے ساتھ اور بھی بہت ساری خواتین جرنلسٹ ہیں جن کو کوئی تحفظات ہیں، ایک تو یہ ہے کہ اس پٹیشن کو ری ڈرا کیا جائے اور اس میں وہ چیزیں ایڈ کی جائیں اور ایک یونیفائڈ پٹیشن کو ایک بار پھر لانچ کیا جائے، ایک طریقہ یہ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ایک اور بنائی جائے اور اس کو سامنے لایا جائے، کیونکہ یہ کاز اتنا امپورٹنٹ ہے کہ کاز کے لیے ہر کہیں نہ کہیں ہمیں طریقہ نکالنا پڑے گا۔ غریدہ کیا کریں؟ فہد میں نے بہت کوئکلی بتا دیا، آپ کے پاس ٹائم بھی ختم ہو رہا ہے، ورنہ اس میں ایشوز اتنے زیادہ کریٹ کروا دیے گئے ہیں، انہوں نے بتا دیا ہے نا مائی وے اور دا ہائی وے ایڈریس کرنا۔ نہیں not at all, no بہن please don't misquote that, please don't misrepresent that, will you add to the petition, will you add to the petition, don't misinterpret that. Gharida, will you add to the petition? With the statement, what's the issue in signing that? You said that you agree with the statement. I said can you add to it? Signing that? Yaar, if that is not an ego it's not a rocket science question, will you add to it? I agree with your bit, میں آپ سے اتفاق کرتی ہوں، will you add my story? ہم نے ابھی کہا، میں نے جواب دیا کہ آپ اپنا اسٹیٹمنٹ دے دیں۔ Listen to me نا، listen out, listen یار میری یہ وہی والی میں اسٹیٹمنٹ ایک سیکنڈ غریدہ I'll take 5 seconds of your time، میری بہن 5 seconds اور باقی سارا آپ کا وقت ہے۔ غریدہ فاروقی 5 seconds، it's a request, only 5 seconds۔ میں آپ کہہ رہی ہیں آپ اپنا اسٹیٹمنٹ دے دے، میں میری اور ان ساری عورتوں کی کہانیاں فٹ نوٹ میں کیوں جائیں، بیسک سٹوری کا حصہ کیوں نہ بنے؟ آپ کی اپنی کہانی مختلف ہے، آسما کی تنزیلہ کی انسپٹ کر رہی ہیں، یہ فٹ نوٹ ہی ہے یار، پرسنل میری بہن پرسنل سٹیٹمنٹ کون نکالتا ہے تو ہم دے دیں گے۔ آپ مین مدے میں بڑی سٹوری میں آپ نے کبھی سنا ہے؟ میری بات سن فہد حسین، میں کتاب میں اپنا فٹ نوٹ ڈال دوں یا میں کہوں کہ یہ کتاب ہے، یہ ہم سب کی کتاب ہے، اس کی ہیڈ لائن اور اس کا جو اصل کہانی اندر ہے وہ ہم سب کی ریفلیکٹیو ہے، یا مجھے کہہ رہے ہیں پیچھے فٹ نوٹ ڈال دو۔ Let's not try to make so then change the statement. This is a very big issue. Statement بدلنے میں قباحت کیا ہے مجھے یہ بتا دیں، میں نے 3 سوال آپ کے سامنے رکھے تھے، آپ ٹراما ریکگنائز نہیں کر رہی، آپ کو ٹراما سمجھ نہیں آ رہی، آپ سمجھنا چاہ نہیں رہی، بالکل آپ میرے سوالوں کا جواب دیں، آپ رٹی رٹائی باتیں نہ کریں۔ میرا ٹراما سے مراد ہے جو پیچھے ساری کھڑی ہیں اور بات کرتی ہیں۔ Don't personally attack me, please. Don't say answer my question. No, don't. میرے پاس وقت ختم ہو رہا ہے، رٹی رٹائی میرے پاس وقت ختم ہو رہا ہے، کیونکہ میرے آنسر مائی کوسچن غریدہ، میرے سوال کا جواب دو میری بہن، میرا ٹراما سمجھ نہیں رہی۔ میں اس وقت فہد کیا مہر مجھے فہد کے سوال کا جواب دینے دیں پلیز۔ فہد نے کہا کہ واٹس دا وے فارورڈ، ہم نے وے فارورڈ بتا دیا، اگر آپ ایگری کرتی ہیں اسٹیٹمنٹ سے تو سائن کر دیں پلیز، ہم آپ کی اسٹیٹمنٹ کو بھی اسی اسٹیٹمنٹ کا ایشو بنا لیتے ہیں۔ بٹ دا تھنگ از کہ اس کو یہ کہہ دینا، مہر نے اس وی لاگ میں بیٹھ کے کہا کہ جی یہ ٹریولائزڈ ہے، یہ پولیٹیسائزڈ ہے، یہ ایجنڈا ہے، یہ محدود جب آپ ایک جماعت کا نام لوگی غریدہ فاروقی تو پولیٹیسائز ہو جاتا ہے میری بہن۔ دس از ویری بیسک انڈرسٹینڈنگ۔ سٹنگ گورنمنٹ ہیز دا موسٹ ایک سیکنڈ فہد، one thing, if the government has more responsibility, hang on, if the government has more responsibility, do the other parties not have responsibilities? ان لوگوں نے کوٹ کیا ہے، ان لوگوں نے کوٹ کیا ہے کہ اس حکومت نے کتنے اربوں روپے لگائے میں اپنے انفارمیشن منسٹری کے اندر، کیا نون لیگ کے دور کے اندر اسپیشل میڈیا سے نہیں کھلا تھا؟ میں آپ کو ابھی دور ہمارے ادارے کی کہانی نکال کے دے دیتی ہوں، آپ کو ہیڈ لائن چھپی تھی ہمارے اخبار کے اندر۔ تھینک یو ویری مچ، انفارچونیٹلی میرے پاس بالکل وقت ختم ہو گیا، یہ پروگرام پھر کٹ جائے گا۔ غریدہ فاروقی صاحبہ، مہر بخاری صاحبہ، آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ دیکھیے امپورٹنٹ ڈسکشن ہے ناظرین، اور آپ نے دونوں میری سینئر کولیگز کو سنا۔
میرا نقطہ یہ ہے کہ یہ جو کاز ہے یہ اتنا کرٹیکل ہے اور یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ہماری تمام جرنلسٹ جو ہیں, چاہے وہ مہر بخاری صاحبہ ہوں یا غریدہ فاروقی صاحبہ ہوں اور دیگر تمام لوگ, انہوں نے یہ ہمت دکھائی کہ اس معاملے کو اوپر لائی ہیں, منظر عام پہ لائی ہیں. یہ بحث ہونی چاہیے. اب سوال یہ ہے کہ اس کو, یہ جو معاملہ اس کو ریزالو کیسے کریں. یہ obviously ابھی آپ نے سنا آن سکرین جو ہے یہ ابھی ڈفرنس آف اوپینین ہے, لیکن میری امید یہ ہے کہ چاہے آن سکرین نہ ہو, آف سکرین کو طریقہ نکالا جائے تاکہ یہ کاز جو ہے یہ مزید اسٹرینتھن ہو, کمزور نہ ہو. میں دونوں اپنی مہمانوں کا, کالیگز کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویک. اللہ حافظ.